د بخونکي او مهربان خدای په نوم ګرانو مینوالو، زه یم حبیب الله همدرد او تاسو ګورئ د خپلې خوښې خپرونه لټون د ښکلاګانو. مینوالو نن در سره په لټون د ښکلاګانو کې د سوات یوه بله ډېره ښایسته زړه راښکونکې او په زړه پورې سیمه شریکوم. دغه سیمه چې په بحرین نومیږي او د اوړي په موسم کې مینوالو دلته په زرګونو خلک د دې سیمې د دې درو او د دې ښایسته بازارونو لیدو له راځي. مینوالو اگر چې دا د ژمي موسم دی، د ژمي په موسم کې په تاسو باندې د دغه سیمې چې بحرین نومیږي د دې سیل دمانې کومه دغه سیمه درته ښیمه. د دغه سیمې دغه ښایسته غرونه، دغه ښکلې زړه راښکونکې درې، دغه ښایسته بازار، او کوشش کوو که چېرته نږدې واورې وي نو د ژمي پیژنګلو دغه واورې وي، دغه واورې د سره هم شریکوم. مینوالو چېرته ځئ موږ سره اوسئ، وړاندې به ځو او د بحرین د دغه زړه راښکونکې درې، د دغه د سیل د دغه ښایسته پوینټ موږ به هم سیل کوو او ستاسو به هم زموږ سره د سکرین یا په شیشه باندې ګورئ. نو راځئ په وړاندې ځو او د بحرین د دغه ګلورینو نظارو سیل باندې کوو. ग्रान कदर सामीन, यहाँ पे हम बहरीन में खड़े हैं, कुछ दोस्त हमारे हैं यहाँ पे, टूरिस्ट है, कुछ यहाँ आए हैं, उनसे कुछ जानेंगे बहरीन के हवाले से, यहाँ के मुख्तलिफ नज़ारों के हवाले से, और ये जानने की कोशिश करेंगे कि वो सर्दी के मौसम में क्यों आ गए बहरीन और सर्दी के इस मौसम में उन्होंने कैसे इंजॉय किया, आगे उनके क्या इरादे हैं। आइए इन दोस्तों से मिलते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जनाब क्या नाम है आपका? मेरा नाम हम्माद है। हम्माद कहाँ से आए हैं? हम कराची से हैं। कराची से। तो सर्दी के मौसम में और बहरीन, अजीब सी बात है
क्या बताएंगे इस हवाले से? सर्दी में तो मज़ा है सर, सर्दी में तो बर्फ़बारी होती है। क्या गर्मी में भी आए हैं यहाँ या नहीं? नहीं, पहली दफ़ा है यहाँ पे। क्या बताएंगे, बहरीन कैसे लगा? अब अच्छा तो लगा मगर थोड़ा ख़तरनाक भी है कि पहाड़ियाँ बहुत ऊंची ऊंची है, पहली दफ़ा है, इस बिना पे थोड़ा ख़तरनाक भी लगा जी। अच्छा, एक दूसरे दोस्त भी है यहाँ हमारे साथ, इनसे जानेंगे। जनाब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? समी। समी भाई, कैसे हैं आप? ठीक, अल्लाह का शुक्र है। कहाँ से आए हैं? कराची। कैसे लगा बहरीन की सैर? बहुत अच्छा है और पहाड़ियाँ भी बहुत देखने को मिली, बर्फ़बारी है वगैरह वगैरह, बहुत अच्छा लगा हमारे को यहाँ पर आके। बहुत खूबसूरत बना हुआ है ये कितने दिन हो गए आए हुए? जी। कुछ 10-15 दिन बाद चले जाएंगे कराची वापस। तो क्या जो आप कोट वगैरह ये पहने हैं तो इससे सर्दी में क्या कैसे महसूस कर रहे हैं कराची की? जी मतलब कराची में बहुत अच्छी वैरायटी है, मतलब क्या गर्म बहुत सी चीज़ें हैं जो कि हम पहने हुए हैं, कराची के आइटम वगैरह। तो यहाँ सर्दी कैसी लगी आपको? सर्दी मतलब अच्छी है, मतलब लगी, सर्दी लगी भी, और जो है हम जैसे कि मतलब मुख्तलिफ़ चीज़ें वगैरह पहने हुए हैं, बहुत मतलब अच्छा इन्जॉय, बहुत इन्जॉय हो रहा है हमारा। मतलब बहरीन के अलावा कहीं और जाने का इरादा है कि नहीं? जी, बहरीन के अलावा भी अब ये जुम्बा कलाम वगैरह होकर अभी जाएंगे, फिर वापस भी आएंगे, मतलब घूमेंगे, इंजॉय करेंगे टूर पर। मतलब दोस्त तो बड़े खुश है, लेकिन सर्दी के हवाले से ये कह रहे हैं कि वाकई सर्दी लगी भी है, एंजॉय भी कर रहे हैं, लेकिन सर्दी लगी भी है। एक और भी दोस्त हमारे साथ खड़े हैं, इनसे भी बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या इसमें गिरामी? रेहान। रेहान भाई, कैसे लगा सवात और कैसे लगा बहरीन? माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है, सवात भी बहरीन भी, और अल्लाह ताला के कुदरती नज़ारे हैं यहाँ पर। बस ये कि ठंड काफ़ी है यहाँ पर ना, रात को बहुत ठंड हो जाती है, दिन में तो फिर भी सुकून है मगर रात में बहुत ठंड है। तो किसने मशवरा दिया था आपको कि सर्दी में आए सवात? मैं तो खैर 4-5वीं मरतबा आया हूँ यहाँ पर। ये मेरे कज़न्स हैं तो इनकी छुट्टी अभी हुई है स्कूल की, बोलने चलना है, मैंने चलते हैं भाई। तो मशवरा तो इन लोगों का ही है, मैं तो लेकर आया हूँ उनको साथ, अपने बाय रोड आए हम लोग कराची से अपनी कार में। अपनी कार में आए हैं। तो ये भी बताएंगे साथ के सवात के लोग और यहाँ के इंतज़ामिया पुलिस वगैरह, ये भी आप आ रहे हैं तो कैसे लगा आपको? माशाल्लाह बहुत कोऑपरेट करते हैं, पुलिस वाले भी जगह जगह रोकते हैं, सिर्फ अपनी जो फॉर्मेलिटी है वो पूरी करते हैं, इसके अलावा कोई परेशान नहीं करते कि ये दिखाओ वो दिखाओ। हालांकि बहुत से बच्चों के, इनमें 3 बच्चों के सिर्फ बेफाम बने हुए हैं, 2 बच्चों के NIC हैं। पूरे रास्ते में हमने आर्मी वालों से और पुलिस वालों से बातचीत करी, उन्होंने बोला ठीक है जाएँ आप। कराची वालों, रेहान भाई कराची से आए हैं, इनसे अब ये भी मालूम करते हैं कि कराची वालों के लिए इनका क्या पैगाम है? कराची वालों के लिए पैगाम है कि भाई अमन अमान से रहें और आएँ, इधर घूमने की जगहें बहुत हैं। अल्लाह ताला सर्दी में ना आए हैं, सर्दी में ना आए, सर्दी में ना आए, जून जुलाई में आए, जून जुलाई की छुट्टियों में आए। सर्दी में आए तो फिर बहुत सारा सामान लेकर आए अपने साथ ठंड का। और रेहान भाई ये बताएं, सारे कज़न भी आपके हैं, लाइव बर्फ़बारी का बड़ा मज़ा आता है, क्या आप लोगों ने लाइव बर्फ़बारी देखी या नहीं? नहीं, यहाँ पर तो नहीं देखी। मालम जब्बा कल गए थे तो वहाँ पर बर्फ़ तो काफ़ी पड़ी हुई थी, मगर लाइव नहीं देखी जी। लाइव नहीं देखी? लाइव खैर, अगर रहेंगे तो फिर ये भी देखेंगे इंशाल्लाह ताला। अभी जा रहे हैं कलाम, अब कलाम में स्टे करेंगे, देखो नसीब में हुई तो वहाँ मिलेगी। थैंक यू। ग्रान कदर सामीन, ये थे कराची की कुछ दोस्त जो बहरीन की सैर को आए थे इस सर्दी में, और इनके बकौल इनको बड़ा अच्छा लगा। और कराची वालों का भी, कराची वालों के लिए इनका पैगाम है कि आएँ लेकिन गर्मी में, सर्दी में नहीं। थैंक यू सो मच। درنو کتونکو د بحرین په دغه سیمه کې د یو څو ماشومانان ولاړ دي، د دې سره خبرې کوو، د دې نه تپوس کوو چې د کوم ځای نه راغلي دي او دې تر اوسه څه ولیدو. نو راځئ د ماشومانانو له ورځو. السلام علیکم. وعلیکم سلام. زوی څه نوم دی؟ شهزاده مهتاب. شهزاده مهتاب. نو مهتابه څه به وایې، کوم ځای ته راغلی او د چا سره راغلی؟ زه راغلی یم بحرین ته، خپل پاپا سره راغلی یم. پاپا سره دې راغلی. نو په بحرین کې دې څه ولیدو زویه؟ سیند دې ولیدو؟ سیند مې ولیدو، هر څه مې ولیدو. بازار دې ولیدو؟ بازار مې ولیدو.
وټلی مولي دی نو نور وس چېرته وړاندې به ځې که څنګه زوبه او چېرته به ځې اوس واوروله واوروله سکول وې بچې او سویم کلاس کې اول اول کلاس کې دلته مینوالو یو بل ماشوم هم دی بچې څه نوم دی دی عقاب عقاب چېرته راغلی سیل نه راغلی چا سره راغلی خپل پلار سره خپل پلار سره نو څه دې ولیده که نه څه دې ولیدو بچې څه دې ولیدو واورې مې ولیدو هر څه مې ولیدو هر څه دې ولیدو او اوس نور وړاندې ځې سیل له او واورو له ځې کو او ها دلته یو بله ماشوم هم ده بچې ستا څه نوم دی برېښنا ته چېرته راغلی زه بحرین ته او اوس نور څه دې ولیدو سیند مې ولیدو بازار مې ولیدو هر څه مې ولیدو هر څه دې ولیدو چا سره راغلی بچې خپل پلار سره او سکول وې بچې او سویم کلاس کې څلورم واورې دې خوښي که نه او خوښې مې واورو له به ځې او ها مینوالو دلته یو بل ماشوم هم دی بچې ستا څه نوم دی محمد سمیالدین شاباش ګډ سمیالدین سبق وې سکول او سویم کلاس کې بچې KG2 KG2 کلاس کې او څه دې سیل دې وکړو که نه او کومي څه دې ولیدو زویا بازار مې ولید سیند مې ولید او دا ځای ښکلی دی راښکلی دی او اوس چېرته روانې اوس زه واوروله واورو له ځې او جی نو خلکو ته به څه وایې چې دلته سیل له راځي که نه راځي او راځي راځي شي خلک او ښکلی موسم دی او مینوالو دا دي ماشومانان او ماشومانان د ګلونو په څیر وي د دغه ماشومانانو په ان دا بحرین هغې ته ډېر ښایسته معلوم شو او هغې وړاندې روان دي کالام طرف ته ځي او هلته به نور د واورو سیلم کوي مینوالو راځئ وړاندې ځو او لږې د بحرین نورې نظارې وینو
درنو کتونکو دا بحرین او د بحرین هغه ښایسته نظارې د بحرین دغه سیند او دغه ښایسته ښایسته هوټلونه او بیا په تیره دغه ښایسته بازار کوم چې موږ تاسو ته وښودو مینوالو هم د دې سره پروګرام ټیم خپل سر ته رسولې د دې نه وړاندې راسره کوم ملګري چې موږ تاسو سره هغې خبرې وکړې نو چونکې هغې پښتو یا پښتو نشوه ویلی د دې وجې نه هغې سره موږ خبرې په اردو کې وکړې دغه ملګري د کراچۍ نه راغلي وو چې تاسو ته خپل تاثرات د بحرین او د سوات د دغه ښایسته نظارو د دغه ښایسته سیمې دغه سیل په حوالې سره هغې خپلې خبرې هم وکړې هم د دې سره مینوالو چرته چې ښاد اوسئ آباد اوسئ بریالي اوسئ کیمرامین شهزاد آفتاب سره خپل کوربه حبیب الله هم درته ورکوي اجازت د لوی الله په امان